जुनैद नामी एक पहलवान। किसी ज़माने में बगदाद में जुनैद नामी एक पहलवान रहा करता था। पूरे बगदाद में इस पहलवान के मुकाबले का कोई ना था। बड़े से बड़ा पहलवान भी इसके सामने ज़ेर था। क्या मजाल कि कोई इसके सामने नज़र मिला सके। यही वजह थी कि शाही दरबार में इसको बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता था और बादशाह की नज़र में इसका मुकाम खास था। एक दिन जुनैद पहलवान बादशाह के दरबार में अरकान सल्तनत के हमरा बैठा हुआ था कि शाही महल के सदर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। खादिम ने आकर बादशाह को बताया कि एक कमजोर और नातवा शख्स दरवाजे पर खड़ा है जिसका बोसीदा लिबास है। कमजोरी का ये आलम है कि जमीन पर खड़ा होना मुश्किल हो रहा है। इसने ये पैगाम भेजा है कि जुनैद को मेरा पैगाम पहुंचा दो कि वो मेरा कुश्ती का चैलेंज कबूल कर ले। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि इसे दरबार में पेश करो। अजनबी डगमगाते पैरों से दरबार में हाजिर हुआ। वजीर ने अजनबी से पूछा, तुम क्या चाहते हो? अजनबी ने जवाब दिया, मैं जुनैद पहलवान से कुश्ती करना चाहता हूँ। वजीर ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात ना करो। तुम्हें क्या मालूम नहीं कि जुनैद का नाम सुनकर बड़े बड़े पहलवानों को पसीना आ जाता है? और तुम कहाँ? पूरे शहर में इसके मुकाबले का कोई नहीं। और तुम जैसे कमजोर शख्स का जुनैद से कुश्ती लड़ना तुम्हारी हलाकत का सबब भी हो सकता है। अजनबी ने कहा कि जुनैद पहलवान की शोहरत ही मुझे खींच कर लाई है। मैं आप पर यह साबित करके दिखाऊंगा कि जुनैद को शिकस्त देना मुमकिन है। मैं अपना अंजाम जानता हूँ। आप इस बहस में ना पड़ें बल्कि मेरे चैलेंज को कबूल किया जाए। ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि शिकस्त किसका मुकद्दर होती है। जुनैद पहलवान बड़ी हैरत से आने वाले अजनबी की बातें सुन रहा था। बादशाह ने कहा, अगर समझाने के बावजूद ये जिद है तो अपने अंजाम का खुद जिम्मेदार है, लिहाजा इसका चैलेंज कबूल कर लिया जाए। बादशाह का हुक्म हुआ तो चैलेंज कबूल कर लिया गया। नामवर पहलवान को चैलेंज देकर पूरी सल्तनत में तहलका मचा दिया था। मजमा को यकीन नहीं आ रहा था कि अजनबी मुकाबले के लिए आएगा, क्योंकि आज तक जुनैद पहलवान से कोई मुकाबला ना कर सका था और सब शिद्दत से इंतजार कर रहे थे। जुनैद पहलवान मैदान में उतर चुका था। इसके हामी लम्हा लम्हा नारे लगाकर हौसला बुलंद कर रहे थे कि अचानक वो अजनबी लोगों की सफों को चीरता हुआ अखाड़े में पहुंच गया। हर शख्स इस कमजोर और नातवा शख्स को देखकर महवे हैरत में पड़ गया कि जो शख्स जुनैद की फूंक से उड़ जाए, इससे मुकाबला करना दानिशमंदी नहीं। लेकिन इसके बावजूद सारा मजमा धड़कते दिल के साथ इस कुश्ती को देखने के लिए बेताब था। सब कुश्ती देखने लगे। कुश्ती का आगाज दोनों आमने सामने हुए। हाथों में हाथ डाले के पंजा आजमाई शुरू हुई। इससे पहले कि जुनैद कोई दाव लगाकर अजनबी को ज़ेर करते, अजनबी ने आहिस्ता से जुनैद से कहा, ए जुनैद, जरा अपने कान मेरे करीब लाओ, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। अजनबी की बातें सुनकर जुनैद करीब हुआ और कहा, बोलो, क्या कहना चाहते हो? अजनबी बोला, जुनैद, मैं कोई पहलवान नहीं हूँ, बल्कि मैं ज़माने का सताया हुआ हूँ। मैं आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हूँ। सैयद घराने से मेरा ताल्लुक है। मेरा छोटा सा कुंबा कई हफ्तों से फाकों में मुब्तला जंगल में पड़ा है। छोटे छोटे बच्चे शिद्दत भूख से बेजान हो चुके हैं। खानदानी गैरत किसी से दस्ते सवाल नहीं करने देती। सैयदजादियों के जिस्म पर कपड़े फटे हुए हैं। बड़ी मुश्किल से यहाँ तक पहुँचा हूँ। मैंने इस उम्मीद पर तुम्हें कुश्ती का चैलेंज दिया है कि तुम्हें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से अकीदत है। आज खानदान नबूवत की लाज रख लो। तुम्हारी मुल्क के शोहरत और एजाज की एक कुर्बानी खानदान नबूवत के सूखे हुए चेहरों की शादाबी के लिए काफी होगी। तुम्हारी ये कुर्बानी कभी जाया नहीं जाएगी। अजनबी शख्स के ये चंद जुमले पहलवान के जिगर में उतर गए। इसका दिल घायल और आंखें अश्कबार हो गई। इसने सैयदजादे की पेशकश को फौरन कबूल कर लिया और अपनी आलमगीर शोहरत, इज्जत आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान करने में एक लम्हे की ताखीर भी न की और इसने फौरन फैसला कर लिया कि मुझे शिकस्त कबूल है। इससे बढ़कर मेरी इज्जत नामूस का कौन सा मौका हो सकता है।
کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قبوں یہ عزت و ناموس قربان کر دوں۔ دنیا کی اس محدود عزت کو خاندان نبوت کی اڑتی ہوئی خاک پر قربان کر دوں، اس سے بڑھ کر اور میرے لیے کیا اعزاز ہے۔ اگر سید گھرانے کی مرجھائی ہوئی کلیوں کی شادابی کے لیے میرے جسم کا خون کام آ سکتا تو جسم کا ایک قطرہ تمہاری خوشحالی کے لیے دینے کے لیے تیار ہوں۔ جنید فیصلہ دے چکا تھا، اس کے جسم کی توانائی سلب ہو چکی تھی۔ اجنبی شخص سے پنجہ آزمائی کا مظاہرہ شروع کر دیا۔ کشتی لڑنے کا انداز جاری تھا، پینتے بدلے جا رہے تھے۔ اچانک جنید نے ایک داؤ لگایا۔ پورا مجمع جنید کے حق میں نعرے لگاتا رہا۔ جوش و خروش بڑھتا گیا۔ جنید داؤ کے جوہر دکھاتا رہا تو مجمع نعروں سے گونج اٹھا۔ دونوں باہم گتھم گتھا ہو گئے۔ یکایک لوگوں کی پلکیں جھپکی۔ دھڑکتے دل کے ساتھ آنکھیں کھلیں تو ایک ناقابل یقین منظر آنکھوں کے سامنے آ چکا تھا۔ جنید چاروں شانے چت پڑا تھا اور خاندان نبوت کا شہزادہ سینے پر بیٹھے فتح کا پرچم بلند کر رہا تھا۔ پورا مجمع سکتے میں آ چکا تھا۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا اور یہ سکتہ سب پر ٹوٹ چکا تھا۔ حیرت کا طلسم ٹوٹا۔ پورے مجمع نے سید زادے کو گود میں اٹھا لیا۔ میدان کا فاتح لوگوں کے سروں پر سے گزر رہا تھا۔ ہر طرف انعام و اکرام کی بارش ہونے لگی۔ خاندان نبوت کا یہ شہزادہ بیش بہا قیمتی انعامات لے کر اپنی پناہگاہ کی طرف چل رہا تھا اور سب ہی جنید کو حقارت کی نظر سے دیکھ رہے تھے کہ اس سے مقابلہ نہ کر سکا۔ اس شکست سے جنید کا وقار لوگوں کے دلوں میں ختم ہو چکا تھا۔ ہر شخص انہیں حقارت سے دیکھتا گزر رہا تھا۔ زندگی بھر لوگوں کے دلوں پر سکہ جمانے والا آج انہی لوگوں کے طعنوں کو سن رہا تھا۔ رات ہو چکی تھی، لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا چکے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جنید اپنے بستر پر لیٹا۔ اس کے کانوں میں سید زادے کے وہ الفاظ بار بار گونجتے رہے۔ آج میں وعدہ کرتا ہوں اگر تم نے میری لاج رکھی تو کل میدان حشر میں اپنے نانا جان سے عرض کر کے فتح و کامرانی کا تاج تمہارے سر پر رکھواؤں گا۔ جنید سوچتا رہا کیا واقعی ایسا ہوگا کہ مجھے یہ شرف حاصل ہوگا کہ حضور سرور کونین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ اقدس ہاتھوں سے یہ تاج میں پہن سکوں گا؟ نہیں نہیں، میں اس قابل نہیں کہ خاندان کے شہزادے کہ میں ایسا تاج پہن سکوں، لیکن خاندان کے شہزادے نے مجھ سے یہ وعدہ کیا ہے اور آل رسول کا وعدہ غلط نہیں ہو سکتا۔ یہ سوچتے سوچتے جنید نیند کی آغوش میں پہنچ چکا تھا۔ نیند میں پہنچتے ہی دنیا کے حجابات نگاہوں کے سامنے سے اٹھ چکے تھے۔ ایک حسین خواب نگاہوں کے سامنے تھا اور گنبد خضرا کا سبز گنبد آنکھوں کے سامنے جلوہ گر ہوا، جس سے ہر سمت روشنی بکھرنے لگی۔ ایک نورانی ہستی جلوہ فرما ہوئی، جن کے حسن و جمال سے جنید کی آنکھیں حیران ہو گئیں۔ دل کیف سرور میں ڈوب گیا۔ در و دیوار سے آوازیں آنے لگی، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ۔ جنید سمجھ گئی یہ تو میرے آقا ہیں جن کا میں کلمہ پڑھتا ہوں۔ فوراً ان قدموں سے لپٹ گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جنید اٹھو، قیامت سے پہلے اپنی قسمت کی سرفرازی کا نظارہ کر لو۔ نبی زادوں کے ناموں کے لیے شکست کی ذلتوں کا انعام قیامت تک قرض رکھا نہیں جائے گا۔ سر اٹھاؤ، تمہارے لیے فتح و کرامت کی دستار لے کر آیا ہوں۔ آج سے تمہیں عرفان و تقرب کے سب سے اونچے مقام پر سرفراز کیا جاتا ہے۔ تمہیں اولیاء کرام کی سرفرازی کا اعزاز مبارک ہو۔ ان کلمات کے بعد حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جنید پہلوان کو سینے سے لگایا اور اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت خواب میں جنید کو کیا کچھ عطا کیا، اس کا اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اتنا اندازہ ضرور لگایا جا سکتا ہے کہ جب جنید نیند سے بیدار ہوئے تو ساری کائنات چمکتے ہوئے آئینے کی طرح ان کی نگاہوں میں آ گئی تھی۔ ہر ایک کے دل جنید کے قدموں پر نثار ہو چکے تھے۔ بادشاہ وقت نے اپنا قیمتی تاج سر سے اتار کر ان کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ بغداد کا یہ پہلوان آج سید الطائفہ سیدنا جنید بغدادی کے نام سے سارے عالم میں مشہور ہو چکا تھا۔ ساری کائنات کے دل اس کے لیے جھک چکے تھے۔